बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। दोस्तों की नई खुशखबरी के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। दोस्तों फाइनली HBL बैंक ने प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस लोन स्कीम के तहत दरख्वास्तों की वसूली का आगाज़ कर दिया है। ऐसे तमाम पाकिस्तानी मर्द ख़वातीन जो कि हुकूमत पाकिस्तान से बिला सूद कर्जा लेकर अपना ज़ाती कारोबार शुरू करना चाहते हैं, ज़ाती बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो आपके पास सुनहरी मौका मौजूद है। अगर आप न्यू कारोबार शुरू करना चाहते हैं, नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आपको कर्जा मिल जाएगा। अगर आपके पास पहले से कोई कारोबार मौजूद है, आप अपने कारोबार को स्केल अप करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, तो उसके लिए भी आप कर्जा ले सकते हैं। अब दोस्तों अगर आप HBL बैंक में दरख्वास्त जमा करवाना चाहते हैं तो आप घर बैठे ऑनलाइन दरख्वास्त जमा करवा सकते हैं, जिसका प्रोसेस इस वीडियो के आखिर में मैं आपको बता दूंगा। तो सारी तफसीलात स्टेप बाय स्टेप इस वीडियो के अंदर आपको बताई जाएगी। आपने वीडियो को पूरा देखना है, सारी तफसीलात आपको तब जाके समझ आएगी। तो चलते हैं वीडियो की तफसील में। सबसे पहले नंबर पर दोस्तों आप देख सकते हैं इस वक्त मैं मौजूद हूँ HBL बैंक की ऑफिशियल वेबसाइट के ऊपर। यहाँ पे आपको लिखा हुआ नजर आ रहा है प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस एंड एग्रीकल्चर लोन स्कीम। ठीक है, तो ये बेसिकली हुकूमत पाकिस्तान ने यानी वफाकी हुकूमत ने इस कर्जा स्कीम का आगाज किया है। इस कर्जा स्कीम के तहत दोस्तों आपको 3 कैटेगरी जो है दी गई है, इनमें से किसी एक कैटेगरी के तहत आप कर्जा ले सकते हैं। ठीक है, अब वो 3 कैटेगरी कौन कौन सी है। नंबर 1 पे कैटेगरी ये है कि दोस्तों आप 5 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। 5 लाख रुपए का कर्जा जो है ये आपको बिला सूद दिया जाएगा, इसमें सूद का कोई एलिमेंट शामिल नहीं है। 5 लाख आपने कर्जा लेना है, 5 लाख ही आपने वापस करना होगा। दूसरी कैटेगरी ये है कि आप दोस्तों 5 लाख रुपए से लेकर 15 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। अगर आप 15 लाख रुपए तक कर्जा लेंगे तो इसके ऊपर आपने 5% तक जो है मार्कअप पे करना होगा, और इसके बाद अगर आप 15 लाख रुपए तक कर्जा लेंगे तो कम से कम आपने 10% तक इक्विटी खुद डालनी होगी। इक्विटी का मतलब ये होता है कि जिस कारोबार के लिए आप कर्जा ले रहे हैं उसमें 10% पैसे आपने खुद लगाने हैं, बाकी जो 90% पैसे होंगे वो आपको बैंक फराहम करेगा। इसके बाद यहाँ पे एक चीज आप नोट कर लें, अगर आप 5 लाख का कर्जा लेते हैं या 15 लाख का कर्जा लेते हैं तो आपको ये जाती जमानत के ऊपर मिल जाएगा, सिर्फ शनाख्ती कार्ड के ऊपर आपको ये कर्जा मिल जाएगा। ठीक है, इसके बाद दोस्तों अगर तीसरा ऑप्शन आपके पास ये है कि आप तीसरी कैटेगरी के तहत 15 लाख रुपए से लेकर 75 लाख रुपए तक कर्जा ले सकते हैं। इसके ऊपर आपने सिर्फ 7% तक जो है मार्कअप पे करना होगा सालाना बेस के ऊपर। ठीक है, इसके लिए लाजमी है कि जिस बिजनेस के लिए आप कर्जा ले रहे हैं उसमें आपने 20% पैसे खुद लगाने हैं, 20% आपने इक्विटी खुद डालनी है, बाकी जो 80% पैसे होंगे वो आपको HBL बैंक फराहम करेगा। ये जो 75 लाख रुपए तक कर्जा है इसके ऊपर बैंक जो है अपनी शर्त ज़वाबित के मुताबिक आपको कर्जा फराहम करेगा, यानी HBL बैंक आपके यानी कस्टमर की सिचुएशन देखेगा, उसके मुताबिक आपसे कोई भी डॉक्यूमेंट्स या कोई भी शर्त आपसे मांग सकता है। ठीक है ना, 75 लाख कर्जे के लिए। इसके बाद दोस्तों अब यहाँ पे बहुत अहम चीजें हैं जो मैं आपको बताने वाला हूँ। अगर तो आप नया कारोबार शुरू करना चाहते हैं, नया बिजनेस शुरू करना चाहते हैं, तो उसके लिए तो आपने इक्विटी डालनी है, जो मैंने आपको बता दिया है। अगर आप 15 लाख रुपए तक कर्जा लेंगे तो 10% आपने इक्विटी डालनी है, अपने पास से पैसे लगाने हैं। अगर आप 75 लाख रुपए तक कर्जा लेते हैं तो 20% तक आपने इक्विटी खुद डालनी होगी, खुद पैसे लगाने होंगे उस बिजनेस के ऊपर जिसके लिए आप कर्जा ले रहे हैं। ठीक है, अगर तो आपके पास पहले से कोई कारोबार मौजूद है, पहले से कोई बिजनेस मौजूद है, आप उसको स्केल अप करना चाहते हैं, बढ़ाना चाहते हैं, अगर आपको उसके लिए कर्जा चाहिए तो फिर उसमें आपको इक्विटी डालने की जरूरत नहीं है। ठीक है, सारे पैसे जो है वो बैंक ही फराहम करेगा। अब यहाँ पे दोस्तों एक चीज आप अपने ज़हन में रखिएगा, जब भी हुकूमत पाकिस्तान कोई कर्जा स्कीम लॉन्च करती है तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान जो है तमाम बैंकों को कंट्रोल करता है। तमाम पाकिस्तान के कमर्शियल बैंक, माइक्रो फाइनेंस बैंक, उनको पॉलिसी बना के देने वाला बैंक स्टेट बैंक है। स्टेट बैंक हमारा जो है नेशनल बैंक कह लें कि पूरे पाकिस्तान के अंदर जितने भी बैंक हैं इनको मैनेज करने वाला बैंक जो है वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान होता है। तो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान ने पॉलिसी बना के दे दी है HBL बैंक को, बैंक ऑफ पंजाब को, या जितने भी बैंक आपको प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस लोन स्कीम के तहत कर्जा फराहम करेंगे, उन तमाम बैंकों को एक पॉलिसी बना के दे दी गई है कि इस पॉलिसी के मुताबिक तमाम बैंक जो है कर्जा फराहम करेंगे प्राइम मिनिस्टर यूथ बिजनेस लोन स्कीम के लिए। ठीक है ना। अब दोस्तों ये तो मैंने आपको बता दिया है कर्जा आपको कितना मिल सकता है, और अब हम बात करते हैं इस कर्जे को आपने वापस कितनी मुद्दत में करना होगा। तो दोस्तों अगर तो आप कर्जा लेंगे 5 लाख या 15 लाख रुपए तक, तो फिर दोस्तों आपने अगर आप 5 लाख रुपए तक कर्जा लेंगे तो आपने 3 साल के अंदर अंदर कर्जे को वापस करना है। अगर आप कर्जा लेंगे 15 लाख या फिर आप कर्जा लेंगे 75 लाख तो फिर आपने 8 साल के अंदर अंदर कर्जे को महाना किसके साथ वापस करना है। अगर दोस्तों आप 15 लाख कर्जा लेंगे या 75 लाख रुपए तक कर्जा लेंगे तो फिर आपको 1 साल का ग्रेस पीरियड भी दिया जाएगा। ग्रेस पीरियड का मतलब ये होता है कि 1 साल तक आप अपना कर्जा लेके आप अपने कारोबार को
پروفٹ میں لائیں گے، منافع میں لائیں گے، ٹھیک ہے نا، تو 1 سال کے بعد آپ نے ماہانہ قسط کے ساتھ بینک کو پیسے واپس کرنا شروع کر دینے ہیں، ٹھیک ہے۔ 1 سال کا گریس پیریڈ آپ کو دیا جائے گا۔ گریس پیریڈ کا مطلب ہے کہ آپ نے اس سال میں کوئی قسط جو ہے بینک کو جمع نہیں کرانی، پیسے آپ نے واپس نہیں کرنے، 1 سال میں کاروبار کو آپ نے پروفٹ میں لانا ہے، ٹھیک ہے نا، یہ چیز آپ اپنے ذہن میں رکھیں۔ اب دوستو بینک کی قرضہ فراہم کریں گے کچھ شرائط ضوابط ہیں۔ ایچ بی ایل بینک جو ہے اگر آپ نے اس میں درخواست جمع کروانی ہے، ایچ بی ایل بینک سے اگر آپ نے قرضہ لینا ہے پرائم منسٹر یوتھ بزنس لون اسکیم کے تحت، تو پھر آپ کو 3 شرطیں جو ہیں لازمی طور پر اپنے ذہن میں رکھنی ہے۔ پہلی شرط یہ ہے کہ تمام پاکستانی مرد خواتین جن کے شناختی کے بنے ہوئے ہیں وہ قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دوسری شرط یہ ہے کہ جو بھی مرد خواتین قرضہ لینا چاہتے ہیں ان کی 21 سال سے لے کر 45 سال کے درمیان میں ہونی چاہیے۔ تیسری شرط یہ ہے کہ اگر آپ آئی ٹی کا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، انفارمیشن ٹیکنالوجی کا، یا پھر آپ ای کامرس کا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، ای کامرس کہتے ہیں جی آن لائن اگر آپ نے کچھ چیزیں سیل کرنی ہیں دراز کے اوپر، امیزون کے اوپر، ای بے کے اوپر، یا فلپ کارٹ کے اوپر، یا پھر علی بابا کے اوپر، علی ایکسپریس کے اوپر، بہت سی ویب سائٹ آن لائن مارکیٹ پلیس ہیں۔ اگر آپ نے ای کامرس کا کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں یا کرنا چاہتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ کی ایج کم از کم 18 سال ہونی چاہیے، اور ساتھ ہی آپ کی جو تعلیم ہے وہ کم از کم میٹرک ہونی چاہیے، تب جا کے آپ قرضہ لے سکیں گے آئی ٹی کے کاروبار کے لیے اور ای کامرس کے کاروبار کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو یہ 3 شرطیں ہیں، اگر آپ ان کو پورا اترتے ہیں تو آپ قرضہ اسکیم میں اپلائی کر سکتے ہیں۔ اب دوستو بہت ہی اہم چیزیں میں آپ کو بتانے والا ہوں، آپ نے ان چیزوں کو اپنے ذہن میں رکھنا ہے۔ 25% جو قرضہ جات ہیں دوستو وہ خواتین کے لیے مختص کیے گئے ہیں، ٹھیک ہے۔ جو خواتین ہیں وہ بھی کاروباری مقاصد کے لیے قرضہ لے سکتی ہیں، ٹھیک ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ یہاں پہ آپ اپنے ذہن میں رکھیں کہ تمام پاکستانی مرد خواتین کسی بھی بزنس کے لیے، کسی بھی کاروبار کے لیے قرضہ لے سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب مین چیز کی طرف آ جاتے ہیں جی، اگر آپ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو پھر آپ نے جو ہے اس قرضہ اسکیم میں درخواست کیسے جمع کروانی ہے، کہاں پہ جمع کروانی ہے، اپلائی کرنے کا طریقہ کار کیا ہے۔ تو اپلائی کرنے کا سمپل طریقہ کار یہ ہے کہ میں آپ کو لنک نیچے ڈسکرپشن کے اندر پرووائڈ کر دوں گا، آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے۔ اوپن کرنے کے بعد آپ آن لائن گھر بیٹھے فارم پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں۔ ایچ بی ایل بینک نے بھی یہاں پہ یہ لنک دیا ہوا ہے، ابھی میرے پاس انٹرنیٹ تھوڑا سا سلو چل رہا ہے، اگر یہ اوپن ہو جاتا ہے تو میں آپ کو دکھا دیتا ہوں، ٹھیک ہے نا۔ تو امید ہے کہ اوپن ہو جائے گا، کبھی کبھار اس ویب سائٹ کو اپنا لوڈ بہت زیادہ پڑتا ہے تو اس وجہ سے یہ ویب سائٹ اوپن نہیں ہوتی، ٹھیک ہے۔ اب دیکھیں میرے سامنے یہ فارم آ چکا ہے، تو سب سے پہلا دوستو آپ نے کام یہ کرنا ہے کہ آپ نے یہاں آ کے اپنا جو ہے شناختی کارڈ نمبر لکھنا ہے۔ اس کے بعد یہاں پہ آپ ایشو ڈیٹ لکھیں گے، یہاں پہ آپ قرضہ سلیکٹ کریں گے، آپ کو کتنا قرضہ چاہیے، 5 لاکھ، 15 لاکھ، 75 لاکھ، جتنا آپ کو قرضہ چاہیے آپ اس کو سلیکٹ کریں گے اور انٹر کے اوپر آپ کلک کر دیں گے تو اگلا فارم آپ کے سامنے آ جائے گا، آپ نے اس کو پر کر کے سبمٹ کرنا ہوگا۔ اس کے اوپر آلریڈی میں 5-6 مختلف ٹاپک کے اوپر ویڈیو بنا کے دے چکا ہوں، آن لائن اپلائی کرنے کا طریقہ کار مکمل ساری چیزیں آپ کو بتا چکا ہوں۔ آج کی ویڈیو بیسیکلی بنانے کا مقصد یہ تھا کہ ایچ بی ایل بینک نے کل اعلان کیا ہے کہ ہم پرائم منسٹر یوتھ بزنس لون اسکیم کے تحت درخواستوں کی وصولی کا آغاز کر رہے ہیں، تو پورے پاکستان میں جتنے بھی لوگ قرضہ لینا چاہتے ہیں حکومت کی بلا سود قرضہ اسکیم کے تحت تو وہ درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ تو آج کی ویڈیو بنانے کا مقصد یہی تھا کہ آپ لوگوں کو بتایا جا سکے، آپ لوگوں کو دکھایا جا سکے کہ ایچ بی ایل بینک نے درخواستوں کی وصولی کا آغاز کر دیا ہے، گھر بیٹھے آپ درخواست پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں۔ آن لائن اپلیکیشن فارم ہے، اگر آپ کے پاس موبائل ہے تو موبائل کے اوپر آپ اس اپلیکیشن فارم کو پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں، اگر آپ کے پاس لیپ ٹاپ یا کمپیوٹر تو اس کے اوپر بھی آپ یہ درخواست جمع کروا سکتے ہیں۔ یاد رکھیے گا آپ کسی بندے کو 200-500 روپیہ فیس نہ ادا کریں، آپ اتنے امیر ہوتے تو آپ قرضہ اپلائی نہ کرتے، آپ جو ہے 1000-2000 کسی کو دینے کے بجائے آپ خود فارم پر کر کے جمع کروا سکتے ہیں، ٹھیک ہے نا۔ یہاں پہ ایک چیز کی نشاندہی میں کرتا چلوں دوستو، جب آپ نے انٹر کے اوپر کلک کرنا ہے تو آپ کے سامنے اگلا فارم آئے گا نا، اس وقت آپ سے پوچھا جائے گا آپ کس بینک سے قرضہ لینا چاہتے ہیں، تو وہاں پہ ایچ بی ایل بینک کو آپ نے لازمی سلیکٹ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ چیز آپ اپنے ذہن میں رکھیں۔ تو ساری تفصیلات دوستو میں نے سٹیپ بائی سٹیپ آپ کو بتا دی ہے، ایچ بی ایل بینک کے اوپر ساری تفصیلات بھی میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، اس طرح کی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے چینل کو سبسکرائب کر لیں۔